ही दिया गया। आज हमारा दिल परेशान है, हम अफसुर्दा हैं, इस बात के लिए परेशान है, लेकिन तो भी अब वक्त है गवर्नमेंट का कि गवर्नमेंट कैसे इसका इंसाफ करती है। अब वक्त है कि अदलिया कैसे इसका इंसाफ करती है। ऐसे में अभी हमारी ये डिमांड है कि हमारे भाई नज़ीर मसीह जो शहीद हुए हैं, उनके जो अंगेज लोग हैं जिन पर FIR काटी गई है, उसमें दफा 302 ताज़ीरात पाकिस्तान दफा 302 भी लगाई जाए, क्योंकि ये किसी भी इंसान को ये इख्तियार नहीं है कि वो किसी भी शख्स को चौराहे में खड़ा करके मार दे। कोई जब कानून मौजूद है, जब गवर्नमेंट मौजूद है, जब अदलिया मौजूद है, जब फौज मौजूद है, जब हमारे हर तरह की लॉ एंड ऑर्डर्स की एजेंसीज मौजूद है, जहां से सब कुछ इंसाफ हो सकता है, मिल सकता है, तो फिर ऐसे में ऐसे शख्स का खुद से डिसीजन करना, खुद से फैसला करना कि ये एक मुजरिम है, इसको मार दिया जाए, ये पहली बार नहीं है। हर बार एक बड़ा मॉब आता है और वो आकर इस तरह के वाकयात को करता है। मैं शांति हो और तमाम देखने वालों को हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। और जो दूर हमारे इंटरनेशनली देख रहे हैं वहाँ पे सुबह हो रही है, तो आप सबको गुड मॉर्निंग भी। और यहाँ पर जो बैठे हुए अगर हमारे हिंदू बरादरी से लोग हैं तो उनको भी हमारी तरफ से नमस्कार। और आप जितने यहाँ पर सिख बरादरी से हैं उनको भी सत श्री अकाल। और आप सब के लिए हमारी दुआएं हैं। जो हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी है उसकी तरफ से आप सबको बहुत बहुत सलाम हो। और हम शुक्रगुजार हैं कि आज मीडिया की तरफ जो हमारी रिस्पांस है और जो मीडिया वाले आज सारे हमारे दरमियान दोस्त मौजूद हैं, आप सबका पहले तहे दिल से हम मशकूर हैं कि आप यहाँ पर मौजूद हैं इस कवरेज के लिए। और यकीनी तौर पर हमेशा जब भी मसीहों पर और खुसूसन जब अक़लियतों पर आंच आई है, मीडिया ने अपना बेहतरीन रोल प्ले किया है। और इस बार भी आपका जो तमाम रोल और किरदार है वो गिरां कदर है। हम आप सबके तहे दिल से मशकूर हैं कि आज आप मीडिया कवरेज के लिए यहाँ पर मौजूद हैं। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस यूनाइटेड काउंसिल ऑफ चर्चिज़ की तरफ से की जा रही है, जिसमें हमारे साथ आज मुख्तलिफ तबकात और मुख्तलिफ जो है चर्चिज़ से बिशप सेबान, पादरी सेबान यहाँ पर मौजूद हैं, जो कि मुख्तलिफ डिनोमिनेशन से हैं और डिफरेंट जगहों से ताल्लुक़ रखते हैं, जो डिफरेंट इलाकों में बतौर प्रीस्ट खुदावंद की खिदमत कर रहे हैं। हम सब यहाँ पर आज मौजूद हैं, जिनमें हमारे साथ मौजूद हैं बिशप तारिक जॉन साहब, और मेरे जो है दाएं जानिब जो है वो बिशप शाहिद महमूद साहब हैं, और फिर हमारे बहुत ही मोहतरम जनाब पास्टर शौकत इकबाल साहब, और फिर इस जानिब हमारे बहुत ही मोहतरम जिनके हम ताए दिल से मशकूर हैं मोहम्मद शरीफ साहब, जो मजलिस वाहिद मुस्लिमीन पाकिस्तान की तरफ से हमारे पास आए हैं। हम उनके ताए दिल से मशकूर हैं। और उनके साथ मौजूद हैं बिशप जवेद सदीक, जो कि यूनाइटेड काउंसिल ऑफ चर्चिज़ के चेयरमैन भी हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। और मेरा नाम पादरी सैमसन सुहेल है और मैं यूनाइटेड काउंसिल ऑफ चर्चिज़ में बतौर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर खुदावंद की खिदमत सर अंजाम दे रहा हूँ। कहीं हमें कुछ तसल्ली हुई कि इस मुल्क में हमें सुना जाता है और हमारी बात को सुना जाएगा, लेकिन अफसोस की बात यह है कि आप बड़ी कोशिश कर रहे हैं हमारे साथ मिलकर, लेकिन पिछले वाक़यात में भी जैसे मेरे प्यारे भाई डायरेक्टर UCCI पास्टर सैमसन सुहेल साहब ने कहा कि कोई किसी एक मुजरम को सजा नहीं दी गई, और अगर ये कोई हमारी तरफ से, हम तो मसीही होते हुए कभी भी किसी मेंबर पर से, किसी पुलपट पर से, किसी चर्च में से किसी तरह भी अपने लोगों को ये तालीमात नहीं देते कि किसी भी इल्हामी किताब को या किसी को हर्ट किया जाए और किसी को इस तरह किया जाए। लेकिन हमें अफसोस है कि बगैर तस्दीक किए, और जब अदारे लॉ एंड इन्फोर्समेंट मौजूद हैं, अदारे मौजूद हैं, अदलिया मौजूद है और मुल्क का कानून मौजूद है, उसके होते हुए हम कहते हैं अगर आप ये कहते हैं कि ठीक है इस शख्स ने ऐसा किया, तो फिर उसका केस हकायक की बुनियाद पर अदलिया में लाया जाए, अदारों को मौका दे काम करने का, क्योंकि ये सोच शर पसंदाना सोच है
اور مجھے خطرہ ہے ہماری ٹیم کو. ہمیں آج اس پریس کانفرنس میں احباب کو ہمارے پورے راولپنڈی اسلام آباد سے میں بشپ کونسل کا چیئرمین ہوں, اور ہمیں خطرہ ہے کہ یہ ملک دشمن عناصر ہیں جو ہمارے ملک کے امن کو برباد کرنا چاہتے ہیں. کہ آج وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ہماری آواز بن رہے ہیں, اور یہ ایک بڑی اچھی اور خوبصورت محبت کا اظہار ہے کہ ہمارے میڈیا ہاؤسز, تمام چینلز آج اقلیتوں کی آواز پاکستان کے کونے کونے تک پہنچائیں گے. میں آج بیان کرنا چاہتا ہوں اور میں فخر سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ میں بھی پاکستان ہوں. پاکستان کا ہر مسیحی وہ خوشی کے ساتھ اور فخر کے ساتھ یہ بات دہراتا ہے کہ میں بھی پاکستان ہوں, کیونکہ پاکستان کی بنیاد میں میرے آباء و اجداد نے اپنے خون کا نذرانہ پیش کیا. تو وہ کام جو ہے وہ ضرور مکمل ہوتا ہے. آج کے دن چند گزارشات جو ہیں وہ دوستوں نے بیان کی ہے. صرف ایک گزارش میں رکھنا چاہتا ہوں کہ اس سارے عمل میں, سارے کام میں جتنے بھی ہمارے علماء ہیں, چاہے دین اسلام کے ہیں یا ہمارے مسیحت کے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ جو ہندو دھرم کے ہیں, سکھ دھرم کے ہیں, اگر وہ اپنی اپنی قوم کو اپنی اپنی عبادت گاہوں کے ساتھ ساتھ جب وہ خاندانوں کو ملتے ہیں تو دوسرے مذاہب کی تعلیمات کے بارے میں جو سچ اور حق ہے اس کی بھی باتیں بتائیں. کہ دنیا میں دو ہی بڑے مذہب ہیں, ایک مسیحیت اور دوسرا اسلام. اور اگر ہم دیکھیں تو ان کے اندر جو بھی مقدس کتابیں ہیں, حضرت آدم علیہ السلام, حضرت نوح علیہ السلام, حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت یعقوب علیہ السلام, آپ جتنے بھی نبی آپ دیکھیں گے, آپ کو اگر قرآن پاک میں ان کا ذکر ملتا ہے تو آپ کو بائبل میں بھی ان کا ذکر ملتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس طرح سے بائبلوں کے مقدس کتابوں کے اندر ہمیں تمام انبیاء کا ذکر ملتا ہے جس طرح بائبل میں اور جس طرح قرآن پاک میں ملتا ہے, تو کوئی مسیحی جو ہے خدا نخواستہ قرآن پاک کی توہین کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا. کسی مسیحی کے لیے پاکستان کے اندر خدا نخواستہ قرآن پاک کی توہین کرنا یا اس کو جلانا ایسے ہے جیسے اے آ بیر مجھے مار. تو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس قانون پر نظر ثانی کی جائے, اور اگر کوئی واقعی کسی نے ایسا کام کیا ہے, ویسے تو مسیح پاکستان کے اندر پسا ہوا طبقہ ہے اور ڈرے اور سہمے ہوئے رہتے ہیں, اور بڑے آپ کہہ سکتے کہ مشکل حالات میں وہ اپنا گزر بسر کر رہے ہیں, وہ اتنی جرت نہیں کر سکتے. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اسلام کے بانی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد جو ہیں, انہوں نے اقلیتوں کے نام ایک خط لکھا جس میں انہوں نے اقلیتوں کو تحفظ دینے کی بات کی, انہوں نے اقلیتوں کے جان و مال کی حفاظت کی بات کی. اور اگر ہم دیکھیں پاکستان کے بانی, پہلے میں نے آپ کو اسلام کے بانی حضور پاک کی بات بتائی ہے, اور اب پاکستان کے بانی قائد اعظم محمد علی جناح جو ہے, انہوں نے قرارداد منظور کی, اور اس قرارداد کے اندر انہوں نے ایسے نکتے اٹھائے جن میں انہوں نے کہا کہ جو اقلیتیں ہیں, مسیح جو ہے وہ پاکستان میں اپنا کاروبار کر سکتے ہیں, مسیح پاکستان کے اندر اپنے چرچز بنا سکتے ہیں, مسیحوں کو پاکستان کے اندر عبادت کرنے کی کیا ہے, اجازت ہے. اور اگر ہم جڑاوالا میں 26 چرچز کو جلایا گیا, بائبل مقدس کو اور لائبریریز کو, مقدس لائبریری کو جلایا گیا. کیا وہاں پر توہین نہیں ہوئی؟ کیا وہاں پر ہمارے مقدس کتابوں کی بے حرمتی نہیں ہوئی؟ اقلیتوں کو پاکستانی تصور نہیں کیا جا رہا, کیونکہ تدریسی کورس کے اندر اقلیتوں کا نام و نشان مٹا دیا گیا ہے. پاکستانی تاریخ کو مسخ کر کے رکھ دیا گیا ہے. پاکستانی تاریخ کے اندر اقلیتوں کا جو رول ہے, خاص طور پر کرسچنز کا جو رول ہے, اس کے بارے میں ہمیں ایک چیز بھی نہیں ملتی. اور
اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ ایک اور بڑی زیادتی کی گئی ہے. پارلیمنٹ کے اندر ہماری اقلیتوں کو غلام بنا کر وہاں رکھا گیا ہے.